अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतादात रुदो सलाम बेशुमार रुदो सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये वीडियो क्लिप्स मेरे अभी हालिया पिछले हफ्ते मरी के दौरे के, लेकिन इस पर डिटेल वीडियो तो मैं आपको अलग से बना के बताऊंगा कि जिस रास्ते से हम गए थे वो रास्ता कौन सा था और कैसा था। लेकिन आज की वीडियो का टाइटल ये है कि आज 14 अक्टूबर है और 2025। ऐसे में पिछले 3 से 4 दिन मुल्क की सूरत हाल जो पंजाब के अंदर खुसूसन लाहौर मरीद के और इस बेल्ट में झेलम गुजरांवाला जीटी रोड की जो ब्लॉकेज, मोटरवे बंद रही, पिंडी इस्लामाबाद को बंद रखा गया, कंटेनर लगाए गए, ये सारी सूरत हाल आपके सामने आपके इल्म में है। लेकिन उसके बाद की सूरत हाल किसी ने नहीं बताया कि ये अब क्या सूरत हाल है, इस वक्त क्या कंडीशन है रास्तों की, और रास्तों की सूरत हाल कैसी है। क्या मरी नथिया गली जाने वाले जो लोग हैं वो इस रास्ते से सफ़र कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, और क्या अभी मरी जाना ठीक है, नहीं ठीक है। जो लोग इतने दूर से आ रहे हैं प्लान करके, उनके लिए बड़े सारे मसले मसाइल हैं कि क्या इस वक्त मरी आने जाने के रास्ते ओपन है या नहीं ओपन है। ये सारे सूरत हाल आज की इस मेरी वीडियो में होगी, वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले तो बात यह है कि मैं उन दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूं कि जो दोस्त मेरी रेगुलर वीडियोस देखते हैं कि यार प्लीज़ आजकल मेरी वीडियोस लाजमी पूरी देखा करें। यूट्यूब की नई कोई पॉलिसी आई है या मुझे नहीं पता क्या है कि जिसके हवाले से हमारे जो वीडियो है वो कम लोग देखते हैं और हमारे लिए बड़े मसला बना हुआ है। इस वक्त जो सिचुएशन है आज 14 तारीख की, उसमें ये है कि तकरीबन मामलात उनसे हैं वो अब नॉर्मल हैं और मेन जो पॉइंट्स हैं वो सभी खोल दिए गए हैं। और कहीं कहीं कल चल रही और उस हवाले से रास्ते बंद किए गए, लेकिन आज सुबह से हालात तकरीबन नॉर्मल हैं। और ऐसे में उस जमात की जानिब से बाकी तजाज ख़त्म करके 17 तारीख की भी कॉल दी गई है लाहौर दादा दरबार की। उस वजह से भी काफ़ी सारे मामलात आज बेहतर हो जाएंगे। उसके साथ साथ इस वक्त जो सिचुएशन है कि अगर आप मरी आने के लिए, नथिया गली आने के लिए कुल मिला के 4 से 5 ऑप्शन है जिस तरह आप आ सकते हैं। जिसमें सबसे पहली ऑप्शन तो ये है कि आप पिंडी से पुराना जो जीटी रोड है मरी का, उस रास्ते से भी अगर आप आना चाहते हैं तो उसके लिए फिर आपको फैज़ाबाद से पहले आपको आना पड़ेगा कश्मीर हाईवे पे, श्रीनगर हाईवे पे, और श्रीनगर हाईवे पे जब आप आएंगे तो फिर आगे इस तरह यहाँ से जैसे आप गुजर रहे हैं ये बाराको वाला जो बाईपास है यहाँ से गुजरना पड़ेगा। और यहाँ से गुजरते हुए फिर आप आगे, पहले एक दौर था कि जब आप बाराको बाज़ार में काफ़ी फंस जाया करते थे और बाराको बाज़ार में ट्रैफिक की जो परेशानी है वो टूरिस्ट को उसके खमियाजा भुगतना पड़ता था। इवन कि मैं खुद आया हूँ तो 1-1 घंटा हमारे रोड ब्लॉक की सूरत में यहाँ पर फंसे रहे। लेकिन उसके बाद फिर ये 17 मील टोल प्लाजा आता है और इस टोल प्लाजे से पहले यहाँ पर ये जो इसमें डाइवर्शन लगी हुई है जिसमें एक रास्ता एक्सप्रेस वे की तरफ चला जाता है और सीधा अगर आप जाएँ तो वाया छत्तर और ये खूबसूरत तरीन रास्ते देखते हुए ये राइट साइड पर लोड टोपा और एक्सप्रेस वे की तरफ चली जाती है रोड। लेकिन अगर आप सीधे जाएँ तो फिर आप पुरानी मरी वाली रास्ते से आप जा सकते हैं। ये 17 मील का टोल प्लाजा है। यहाँ से होते हुए आप सीधे आके फिर अपना सफ़र जारी रख सकते हैं। इस साइड के सफ़र की ख़ास बात है कि ये टिपिकल पुराना मरी का रास्ता है और इसकी खूबसूरती जीनी है, इसमें कोई शक नहीं है। ग्रीनरी है और बड़े खूबसूरत मनाज़र रास्ते में देखने को मिलते हैं। हाँ, एक ड्रॉबैक ज़रूर है इस रास्ते का कि इस रास्ते में जो डबल ट्रैक नहीं है, सिंगल ट्रैक है। आने जाने वाली गाड़ियाँ एक ही ट्रैक पर चल रही होती हैं और ऐसे में फिर एहतियात लाज़िम व मलज़ूम है और बड़ी एहतियात के साथ ड्राइविंग करनी पड़ जाती है। इसी के मुतबादिल जो दूसरा एक्सप्रेस वे है वो डबल रोड पर मुश्तमिल है। अच्छा, ये रोड सीधी आपको सनी बैंक से होते हुए कुल्टना और कुल्टना से होती हुई राइट साइड पे फिर आपको मरी मार रोड की तरफ जाना पड़ता है। इसी रास्ते से आप कुल्टना से लेफ्ट साइड पर टर्न करें तो आप फिर नथिया गली की जानिब जा सकते हैं। इस पर कोई ब्लॉकेज नहीं है, इस वक्त तमाम रास्ते ओपन हैं। और अगर दोबारा दूसरी तरफ चले जाएँ एक्सप्रेस वे की जानिब तो फिर एक्सप्रेस वे से आप वहाँ से सीधे जाते हुए लोड टोपा यानी रास्ते में
سے مسیاڑی اور دیگر تمام جو مقامات ہیں وہ کراس کرتے ہوئے، اور اگر آپ نے نیو پتریاٹا مری جانا ہے تو مسیاڑی سے رائٹ سائڈ پہ نیو پتریاٹا یعنی کہ نیو مری پتریاٹا چیئر لفٹ کی جانب ٹرن کر سکتے ہیں، وہ راستے بھی اوپن ہیں۔ اور سیدھے اگر آپ آئیں تو پھر لوور ٹوپا مری، اور مری سے لوور ٹوپا سے ہوتے ہوئے جیکا گلی، اور جیکا گلی سے پھر اوپر مال روڈ کی طرف جا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نے نتھیا گلی کی جانب جانا ہے تو پھر آپ کو اسی راستے سے آتے ہوئے پھر آگے کلڈنا چوک، اور کلڈنا چوک سے پھر آگے نتھیا گلی کی جانب آپ جا سکتے ہیں۔ آج کی جو اس وقت کی لیٹسٹ اپڈیٹ ہے، آج 14 نومبر کو صبح کو میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، اور اس وقت تقریباً صبح کے 9 بجے ہیں، اور اس وقت جو ابھی تک میرے پاس معلومات آئی ہیں، کیونکہ آج کچھ سوشل ایپس کا بھی ایشو ہے کہ اپڈیٹ نہیں مل پا رہی ہے، تو لیکن اس وقت تمام سچویشن کلیئر ہے، راستے اوپن ہے۔ میری 2 بندوں سے ٹیلیفونک بات تھی تو یہ انہوں نے کہا جی یہ فی الحال تک راستے اوپن ہے، اس کے بعد صورتحال کیا ہوتی ہے اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن آج فی الحال راستے اوپن ہیں۔ اور اسی طرح ہمارے ایک جو سبسکرائبر ہیں وہ بھی آج کراچی سے آ رہے ہیں، اور کل صبح ان کا مری کا بھی ٹور ہے، تو ایسے میں سہیل بھائی کے ساتھ ہم نے انہیں بھیجا ہے، کیری ڈبہ ہے ان کا سہیل بھائی کا، انہوں نے بڑا زبردست ایک پیکیج نکالا ہوا ہے جس میں 10,000 پر ڈے کے اوپر، لیکن کم سے کم 4 دن کا پیکیج ہو، جس میں ود فیول یہ لے کے جاتے ہیں۔ جی ہاں، کیری ڈبہ بھی ہے، ڈرائیور کا کھانا پینا رہائش بھی ہے، اور پلس فیول بھی، اور 4 دن میں یہ آپ کو مری بھی لے کے جائیں گے، نتھیا گلی بھی لے کے جائیں گے، یوبیا بھی لے کے جائیں گے، خانس پر بھی لے کے جائیں گے، پتریاٹا جانا چاہیں پتریاٹا میں بھی جائیں گے، یعنی کہ صبح اگر آپ کا سفر شروع ہوتا ہے تو یہ آپ کو ساتھ لے جا کر پہلے دن آپ کو مری کو گھما پھرا کے، دوسرے دن پھر نتھیا گلی، اور اس کے علاوہ نملی میرا واٹر فال اس طرح سے گھماتے ہوئے راستے میں کہیں قیام، اور تیسرے دن پھر آپ کو ایوبیا اور خانس پور اور اس سائڈ کی جو جگہ خوبصورت جگہ ہیں وہ دکھائیں گے، اور چوتھے دن آپ نیو پتریاٹا مری سے ہوتے ہوئے واپس پنڈی آ سکتے ہیں۔ اس میں 4 دن 5 دن جتنے دن بھی آپ رہنا چاہیں تو ہے۔ اور اگر آپ نادرن ایریاز میں جانا چاہتے ہیں، جیسے ناران کاغان والی سائڈ ہے، اس سائڈ پہ جانا چاہتے ہو تو اس سائڈ پہ ان کا جو پیکیج ہے وہ 13,000 پر ڈے کے اوپر ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ادھر فیول زیادہ گاڑی نے کھانا ہے، اور اس وجہ سے 13,000 پر ڈے کے اوپر یہ جاتے ہیں، جس میں سارا کچھ انہیں کا ہوتا ہے، جس میں آپ ہوٹلنگ آپ نے کرنی ہوگی، باقی جیسے مری والے ٹور میں بھی ہوٹلنگ آپ کی ایک گاڑی کا جو خرچہ ہے، ٹرانسپورٹ کا جو خرچہ ہے، وہ اس پہ نیگوسیشن بھی ہو سکتی ہے، ظاہری بات ہے اس وقت سیزن نہیں ہے، تو اپنا یہ رینٹ کم کر کے 1,000 2,000 روپیہ ڈسکاؤنٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن 10,000 والا پیکیج فائنل ہے، یہ آج ہم نے ڈیل کی ہے ان کے ساتھ، 12 ڈیمانڈ کر رہے تھے، ہم نے 10,000 روپے میں ان کے ساتھ فائنل کیا، اور ہمارے سبسکرائبر انشاءاللہ کل سے مری کے سفر پہ رواں ہوں گے۔ تو یہ جی حالات و واقعات یہاں کے، اور مری اگر کوئی کپل وغیرہ آنا چاہے، چھوٹی فیملی ہو تو میرے ساتھ بھی آپ جا سکتے ہیں۔ میں نے آج ان کو انکار کیا تھا راستوں کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے، آگے نیٹ بند معاملات خراب ہیں، لیکن اگلے نیکسٹ ویک میں اگر کوئی آنا چاہے تو انشاءاللہ میں خود بھی لے کے جا سکتا ہوں، لیکن چھوٹی فیملی پلیز، تو اس میں میرا نمبر 031352222404 نمبر ہے، آپ مجھ سے رابطہ کریں۔ اگر آپ کو ہوٹل بکنگ کرانی ہے، اس طرح کا ٹور بک کرانا ہے، ہر قسم کی سہولت اب ہمارے پاس اویلیبل ہے، اور پہلے ہم سیزن کے بعد ختم کر دیا کرتے تھے، لیکن اس دفعہ کنٹینیو ہے، آپ ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو بہترین سروس پرووائڈ کرنے کی ہم پوری کوشش کریں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا جی، جو مری جا رہے ہیں آپ سے ضرور رابطہ کریں، بتائیں کہ کیسے گئی ہیں، کیا ہوا ہے، کمنٹ میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔